रिसेंटली पाकिस्तान और ब्राजील की मिलिट्री के दरमियान एक एमओयू साइन हुआ है। इस एमओयू को साइन किया गया ब्राजील के डिफेंस मिनिस्टर की तरफ से, जबकि पाकिस्तानी साइड से सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन है लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद चिराग हैदर, उनकी तरफ से। और इसके साथ साथ जो एम्बेसडर्स थे वो भी इस पूरी सेरेमनी का हिस्सा थे। इसकी पिक्चर्स आप यहाँ देख सकते हैं। इस एमओयू में स्पेसिफिकली क्या चीज है वो तो अनवील नहीं हुई, लेकिन ये कहा गया है कि डिफेंस कोऑपरेशन, डिफेंस प्रोडक्शन एंड ट्रेड ऑफ डिफेंस प्रोडक्ट्स, यानी कि डिफेंस प्रोडक्ट्स होंगी जो पाकिस्तान ब्राजील को बेचेगा। अब क्वेश्चन ये है कि पाकिस्तान ब्राजील को क्या बेचेगा, बिकॉज ब्राजील भी बहुत सी मिलिट्री टेक्नोलॉजीज को खुद डेवलप करता है, कुछ को वो यूरोप से इंपोर्ट करता है, और ब्राजील उन गिने चुने मुल्कों में से एक है जिसके स्ट्रेटेजिक लेवल के रिलेशंस चाइना, अमेरिका, रशिया तीनों कंट्रीज के साथ है, जैसा कि पाकिस्तान और इंडिया के भी हैं कि पाकिस्तान इंडिया के ताल्लुकात अमेरिका, रशिया, चाइना के साथ काफी डीपर हद तक रहते हैं। उसके साथ साथ ब्राजील ब्रिक्स का पार्ट भी है, तो एक बड़ी पॉलिटिकल पावर रखता है। बुनियादी तौर पर ब्राजील में लैट 2025 डिफेंस एग्जीबिशन जारी है, जहां पाकिस्तान की बहुत सी कंपनीज जिनमें गिड्स है, HIT है, NRTC है, ये अपने डिफेंस इक्विपमेंट को वहां प्रेजेंट कर रही हैं। और इसके साथ साथ पाकिस्तान ने दो बड़ी चीजों की ऑफर की है। पहला, अपनी M113 आर्मर्ड पर्सनल करिए, उसके साथ साथ JF-17 थंडर एयरक्राफ्ट। लेकिन यहाँ क्वेश्चन ये है कि ब्राजील के पास पहले से ही ग्रिपन EF जैसा एक 4.5 जनरेशन का एयरक्राफ्ट मौजूद है, तो उसे JF-17 की ऑफर किया जा रहा है। इस चीज को डिटेल से डिस्कस करते हैं। मैं सबसे पहले M113 आर्मर्ड पर्सनल करियर के बारे में बता दूं कि ये पाकिस्तान की तलहा सीरीज की APCs हैं, और मुआज सीरीज भी इसी का ही एक वेरिएंट है जिस पर एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स को और 12.7 mm की मशीन गन को माउंट किया जा सकता है। बेसिकली है सेम चीज ही। और ये एक वक्त में 11 से 15 के दरमियान इन्फेंट्री पर्सनल को कैरी कर सकती हैं, और इस पर जिस किस्म के इक्विपमेंट लगाए जा सकते हैं वो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। इस पर अगर आप डेडिकेटेड वीडियो चाहते हैं तो मुझे बता दीजिएगा, मैं वो आपको बना दूंगा। इसके साथ साथ ऑफिशियली पाकिस्तान ने JF-17 एयरक्राफ्ट को पिच किया है ब्राजील को। अब यहाँ मैं एक अहम चीज आपको बताता चलूं कि ब्राजील के पास Saab 39 ग्रिपन EF एयरक्राफ्ट हैं, जो कि मीडियम वेट कैटेगरी के 4.5 जनरेशन के एयरक्राफ्ट हैं। ब्राजील ने 2024 में इनका ऑर्डर प्लेस किया था एंड लेटर ऑन फिर इन्हें ये एयरक्राफ्ट प्रोवाइड किए गए। अभी तक 6 से ज्यादा ऐसे एयरक्राफ्ट ब्राजील को प्रोवाइड किए जा चुके हैं। ऑलमोस्ट 27 टोटल ये चाहते हैं, बाकी अभी ऑर्डर पर है। लेकिन ब्राजीलियन एयरफोर्स का मसला यहाँ तक नहीं है। मसला असल ब्राजीलियन एयरफोर्स का ये है कि उनके पास 40 से भी ज्यादा F5 एयरक्राफ्ट मौजूद है, और ये F5 वही एयरक्राफ्ट है जिसका एक वेरिएंट F20 पाकिस्तान को 1980s में F16 की जगह पर पिच किया जा रहा था, बट वो पाकिस्तान ने नहीं लिया था और अल्टीमेटली पाकिस्तान गया था F16 की तरफ। तो ये F20 से भी एक डाउन स्टेप वेरिएंट है F5, लेकिन ये काफी मशहूर रहा और अपने इरा का एक अच्छा डॉग फाइटर रहा, तो ये ब्राजीलियन एयरफोर्स का पार्ट है। ब्राजील इसको रिप्लेस करने के लिए एक लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को देख रहा है। इसी वजह से इंडिया ने ऑफिशियली अपने LCA तेजस एयरक्राफ्ट को पिच किया हुआ है ब्राजील के लिए। सो अब उसको काउंटर करने के लिए पाकिस्तान और चाइना JF-17 एयरक्राफ्ट को ऑफर कर रहे हैं। इससे पहले ये स्पेकुलेट किया जा रहा था कि ब्राजील लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट सीरीज के जो ग्रिपन है, यानी कि ग्रिपन CD वेरिएंट्स, उनको खरीद सकता है, लेकिन ब्राजील ने वो नहीं खरीदे। शायद वो ग्रिपन EF वेरिएंट ही लेंगे, जबकि दूसरी तरफ वो कोई दूसरा लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट ट्राई कर सकते हैं। और ब्राजील के कॉन्टेक्स्ट में ये कंपटीशन यहाँ तक नहीं है, बल्कि इस वक्त चाइना का स्काई ड्रैगन 50 और इंडिया का आकाश सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम भी ब्राजील की मार्केट के लिए आपस में कम्पीट कर रहे हैं। पाकिस्तान लाइव के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान और ब्राजील के दरमियान एक ऐसी डील तय पा गई जिसने भारतीय मीडिया को हिला कर रख दिया है। जी हाँ, ब्राजील जैसे बड़े मुल्क की पाकिस्तान के साथ डिफेंस टेक्नोलॉजी और मुमकिन तौर पर JF-17 थंडर की खरीदारी पर दिलचस्पी ने नई आलमी सफबंदी को जन्म दे दिया है। हालिया दिनों में ब्राजील के वजीर दिफा ने इस्लामाबाद का दौरा किया, जहाँ उनकी मुलाकात पाकिस्तानी आर्मी और डिफेंस ऑफिशियल्स के साथ हुई। इस मुलाकात में सिर्फ रस्मी बातचीत नहीं हुई, बल्कि दोनों ममालिक के दरमियान मुस्तकबिल करीब में दिफाई, तिजारती और टेक्नोलॉजिकल ताउन पर बातचीत हुई। खासतौर पर JF-17 फाइटर जेट पर बातचीत ने भारतीय दिफाई हलकों को सख्त परेशान कर दिया है। ये पहली बार नहीं कि पाकिस्तान ने आलमी सतह पर अपनी दिफाई मसनूआत को मुतारिफ करवाया हो। इससे पहले चीन, तुर्की, आज़रबाईजान, म्यांमार और बांग्लादेश जैसे ममालिक के साथ पाकिस्तान कामयाब दिफाई मुआहदे कर चुका है। खासतौर पर JF-17 ने इंटरनेशनल मार्केट में
اپنی کارکردگی کی وجہ سے خاصی توجہ حاصل کی ہے۔ اب جبکہ برازیل جیسا جنوبی امریکہ کا بڑا ملک پاکستان کے قریب آ رہا ہے، بھارتی میڈیا میں ہلچل مچ گئی ہے۔ بھارتی دفاعی تجزیہ کار اس ڈیل کو جنوبی ایشیا میں پاکستان کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کی ایک اور علامت قرار دے رہے ہیں۔ کوڈی میڈیا نے اس معاملے کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا اور یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ پاکستان نے بھارت کو سفارتی طور پر گھیرنا شروع کر دیا ہے۔ یہ ڈیل صرف ایک خرید و فروخت کا معاہدہ نہیں بلکہ ایک پیغام ہے کہ پاکستان اب دفاعی پیداوار میں ایک اہم کھلاڑی بن چکا ہے اور عالمی طاقتیں اسے سنجیدگی سے لینے لگی ہیں۔ چین، ترکی اور اب برازیل جیسے ممالک کے ساتھ دفاعی تعلقات پاکستان کو عالمی ڈیفنس مارکیٹ میں ایک مقام دلوا رہے ہیں۔ اگر برازیل واقعی JF-17 یا پاکستانی دفاعی ٹیکنالوجی خریدنے میں دلچسپی رکھتا ہے تو یہ نہ صرف پاکستان کی معیشت کے لیے فائدہ مند ہوگا بلکہ عالمی سطح پر پاکستان کی ساکھ میں بھی اضافہ کرے گا۔ ساتھ ہی بھارت کو دفاعی میدان میں ایک نئی مسابقت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو یہاں ایک رائیولری ہے انڈیا اور پاکستان اور چائنا کے درمیان کرنٹلی جو سچویشن ہے وہاں پر۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر جیو پولیٹیکلی دیکھا جائے تو برازیل کے انڈیا، چائنا اور پاکستان تینوں کنٹریز کے ساتھ اچھے ریلیشنز ہیں۔ سو اس کانٹیکس میں کوئی بھی ایسا پوائنٹ نہیں ریز کیا جا سکتا کہ برازیل کس کنٹری کو فیور دے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ لوگوں کے نزدیک یہ جو MOU سائن ہوا ہے یہ بنیادی طور پر پاکستان کے سی سلطان اینٹی سب مرین ایئر کرافٹ کو لے کر ہے، جو کہ لائنیج 100 ایئر کرافٹ پر بیسڈ ہوں گے، اور یہ ایمبرر جو کہ برازیل کی کمپنی ہے وہ ایئر کرافٹ بناتی ہے۔ لیکن جہاں تک یہ ہمارا ذاتی خیال ہے کہ یہ MOU زیادہ فوکس کرے گا پاکستان اور برازیل کے درمیان ڈیفنس ٹیکنالوجی شیئرنگ پر، کیونکہ بہت سے دوسرے پروجیکٹس بھی ہیں، جیسے کہ پاکستان BVR میزائلز پر کام کر رہا ہے، ود ان ویژول رینج میزائلز پر کام کر رہا ہے، اور برازیل نے ماضی میں BVR میزائلز اور اس طرح کی ایئر ٹو ایئر میزائلز بنائے ہوئے ہیں۔ آلدو وہ بہت زیادہ ایڈوانس نہیں بنے اور نہ ہی برازیل نے آگے ان پر بہت زیادہ کام کیا، بٹ برازیل اب دوبارہ سے ان چیزوں کو ایکسپلور کر سکتا ہے، کیونکہ ایک وقت میں برازیل ایئر ٹو ایئر میزائلز بناتا رہا ہے۔ جیسے کہ برازیل نے ایک انفرارڈ سیکنگ میزائل بنایا پیرانا MM1 نام سے، ایک اچھا میزائل تھا، بٹ یہ بہت ہی زیادہ ڈیفنس ایکسپورٹ میں سکسیس حاصل نہیں کر سکا، کیونکہ آلریڈی امریکہ کی ہیرارکی تھی، اس کے بعد رشیا تھا، اینڈ رشیا کے بعد اب چائنا ہے۔ تو برازیل کا ایئر ٹو ایئر میزائلز کو لے کر، اینٹی ریڈیشن میزائلز کو لے کر اچھا ایکسپیرینس ہے، اور پاکستان کو جہاں سے بھی ایکسپیرینس مل رہا ہے پاکستان کو اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اور اگر جوائنٹ ڈیولپمنٹ اور جیسا کہ یہاں بات کی گئی ہے ڈیفنس ٹیکنالوجی کی ٹریڈ کو لے کر بات ہوئی ہے، یہ پاکستان کے لیے ایک بہت اچھا ہے کہ جو نیش ٹیکنالوجیز جن میں برازیل بہت اچھا ہے وہ ان سے لی جائیں، ان سے ایکسپیرینس گین کیا جائے اور اپنی ٹیکنالوجیز کو ڈیولپ کیا جائے، اور اوبویسلی یہاں جو پاکستان کے پاس ایکسپرٹیز ہے برازیل ان سے فائدہ اٹھائے گا اپنے ویک پوائنٹس کو فل کرنے کے لیے۔ تو بہت بڑی خبر جو پاکستان اور برازیل کو لے کر آ رہی ہے، اور یہ انڈائریکٹلی ریلیٹ کرتی ہے چائنا اور انڈیا کے ساتھ بھی۔ ریسنٹلی پاکستان اور برازیل کی ملٹری کے درمیان ایک MOU